उनका रवैया रहा है माजी में, यानी वही महाजर कौमियत वाला, उससे वो इस तासुर से दामन छुड़ा नहीं सकेंगे वो। मैं नहीं समझता, मैं इसे इत्तेफाक नहीं करता। और ये सब चीजें जब मिल जाएंगी तो मेरा ये ख्याल है कि किसी और तरफ अभी तो जाहिर है कि जैसे हसन निसार साहब ने भी कहा कि उनका पल्ला भारी है नवाज शरीफ साहब का, एक मौका उन्हें मिलेगा। अगर मैं समझता हूँ वो डिलीवर नहीं कर सकेंगे, मगर कोई और आएगा जो इस खला को पूरा करेगा। मुझे लगता नहीं है कि वो इस खला को पूरा कर सकेंगे। जी, अगर मौका, अच्छा मौका क्यों नहीं मिला एमक्यूएम को, ये भी एक सवाल अहम है। यानी मुशर्रफ साहब का दौर गुजरा, चौधरी शुजात थे, शौकत अजीज थे। मुशर्रफ शौकत अजीज साहब को तो टाइम ही ज्यादा कराची गुजरता था, उसके बावजूद एमक्यूएम पंजाब में नहीं आ सकी। क्या वजह है? एमक्यूएम को रोक दिया गया हारून रशीद साहब, या क्या वो खुद रुक गए? वो जी, एक तो उनकी अपनी मजबूरियां थी ना कि वो कराची और हैदराबाद और सक्खर के मैदान जंग में बहुत मसरूफ थे, और एक ये है कि उन्हें रोका भी गया। रोकना तो बिल्कुल नहीं चाहिए, उनका पूरा हक है कि वो आए, उनको पूरा मौका देना चाहिए, नहायत आजादी के साथ उन्हें काम करने का मौका देना चाहिए। और इससे भी आगे मैं एक बात कहता हूँ कि कोई नारवा इल्जाम उन पर नहीं आयद करना चाहिए, तासुब से नहीं उनको रोकना चाहिए, दलील से बात करनी चाहिए। दलील से वो भी बात करें, मगर ये देखें ना जो इब्तदाई स्टेटमेंट भी वो दे रहे हैं, बोरियां और ये और जागीरदार और ये, और एक ये बहुत जारहाना रवैया इस कशीदा सूरत हाल में लोग पसंद नहीं करेंगे। इस सूरत हाल में लोग ये चाहेंगे कि शाइस्तगी के साथ मैसेज दिया जाए। तो बाकी मेरी राय ये बड़ी सोची समझी है कि ये उनका होगा वाटरलू। और पंजाब ही नहीं, बलोचिस्तान में मैं घूमा फिरा हूँ काफी, और सरहद में भी हमारे राब्ते रहते हैं। सरहद और बलोचिस्तान में भी वो एक्सेप्टेबल नहीं, उन्हें महाजरों के नुमाइंदे के तौर पर देखा जाता है। ये बात दुरुस्त है कि वो मिडिल क्लास को उन्होंने नुमाइंदगी दी है, उनके लीडर भी मिडिल क्लास से ताल्लुक रखते हैं, मगर वो तशद्दुद की एक पूरी तारीख रखते हैं, और ये उनसे तवक्को नहीं की जाती कि वो बगैर तशद्दुद के सियासत करेंगे। जी, हारून रशीद साहब, एक छोटा सा वक्फा, और वक्फे के बाद मैं आपके इस नुक्ते पे हसन निसार साहब की राय जानना चाहूंगा। खवातीन और हज़रात, एक छोटे से वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। वेलकम बैक खवातीन और हज़रात। पंजाब के दो मारूफ तज़कियाकार एमक्यूएम की हमायत करते हैं हसन निसार साहब, और मुखालफत करते हैं हारून रशीद साहब मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं। हसन निसार साहब, क्या उस वैक्यूम को, मायूसी तो बहुत ज्यादा है, क्यादत नहीं है, क्यादत का फुकदान है, लेकिन जो क्यादतें मौजूद हैं उन पर भी लोग ट्रस्ट नहीं कर रहे। ये मैं एमक्यूएम क्या पूरा करेगी उस वैक्यूम को, ये सवाल है, अहम है, क्या एमक्यूएम पूरा कर लेगी? नहीं, देखें ना, ये डाटा ना ये कोई इंफॉर्मेशन आपके पास है ना मेरे पास है ना हारून साहब के पास है कि इस बार वो किस किस्म के लोगों को मुंतखब कर रहे हैं, उनकी किस किस्म की स्ट्रेटेजी है। इफ दे वांट टू कॉल द शॉट्स बाय लिविंग इन कराची और हैदराबाद और इंग्लैंड, तो फिर तो नहीं होगा। अगर वो यहाँ ठीक तरह के बंदे स्पॉट करने में, उनको मोटिवेट मोबिलाइज करने में, उनको एक दुरुस्त प्लान देने में, एक्शन प्लान देने में कामयाब हो गए, तो इस हद तक मैं मुत्तफिक हूं। लेकिन पंजाब की जो सियासत है उसमें बहरहाल एक बड़े नामों का, जागीरदारों का खानदान कौन सा है, बड़ा काउंट तो करते हैं ना हसन निसार साहब। यानी कहां से आप किसी स्कूल टीचर को टिकट दे दें तो क्या पंजाब में आप वोट डालेंगे, उसको जिताएंगे अपने इलाके से, स्कूल टीचर को या मस्जिद के इमाम साहब को, क्या कैसे करेंगे आप? डॉक्टर साहब मेरी बात सुन ले, इसी तरह बदलते हैं। जब तक फ्रांसीसियों का मीटर नहीं घूम गया था तो लोग कहते थे ये भी बड़े बेवकूफ, हम बड़े बेगैरत हैं, इन पे इतना जुल्म हो चुका है, और ये अभी तक रिएक्ट नहीं कर रहे हैं। लेकिन ये एक सैचुरेशन पॉइंट पे मुझे लगता है ये मामला आ चुका है। अब इनको इनकी नामों, इनकी शक्लों, इनकी जातों से लोगों को नफरत हो गई है, एक बात। और ये कह रहे हैं वाटरलू कमिंग इलेक्शन, यस, लेकिन मैं ये समझता हूं कि ये सराइन की जंग होगी। अगर उन्होंने ठीक बंदे और ठीक स्ट्रेटेजी अपनाई, ये बहुत बड़ा अगर है, तो ये वाटरलू तो नहीं, मैं इसको समझता हूँ सराइन की पहली जंग जो शहाबुद्दीन गौरी हारा था, और दूसरी में उसने थोबड़ा तोड़ दिया था पृथ्वीराज चौहान का। जी हारून रशीद साहब, हारून रशीद साहब जी, गुजारिश ये है कि ये तो सही है कि लोग जो हैं वो रवायती सियासतदानों से तंग आते जा रहे हैं, ठीक है, लेकिन आप उस तंग आने के अमल में देखिए वो किस तरफ रुजू कर रहे हैं। ये मुस्लिम लीग नून की मकबूलियत में जो कोई 10-12% कमी आई, अगरचे अब भी पीपल्स पार्टी से बहुत आगे है,
وہ لوگ کہاں گئے ہیں؟ باوجود تنظیم کے فقدان کے اور باوجود سیاسی مہارت کے فقدان کے وہ لوگ تحریک انصاف میں گئے ہیں جن کے پاس امیدوار اچھے نہیں ہیں، اور بھی سیاسی یعنی حرکیات کے اعتبار سے ان کے طرز فکر میں بہت خامیاں ہیں۔ تو ظاہر ہے یہ تبدیلی تو آنی ہے، مقدر ہے۔ پیپلز پارٹی اور نواز شریف باری لیتے رہیں یا فوج بیچ میں آتی رہے، فوج کے تو انشاءاللہ آنے کا اب سوال ہی نہیں ہے، تو یہ تبدیلی تو آئے گی۔ ہارون رشید صاحب، یہ عمران خان کیا اس ویکیوم کو فل کرتے نظر آ رہے ہیں؟ آپ نے کہا کہ تحریک انصاف کی طرف چلے گئے لوگ، جو اس طرف سے پول میں کم ہوئے وہ ادھر چلے گئے۔ بھی ایسے آدمی ہوں، 5 ساتھ بھی ایسے آدمی ہوں سیاسی حرکیات کو جو سمجھتے ہوں اور جو اسے ساتھ لے کر چل سکیں، تو اس کا پاسبلٹی موجود ہے، اس لیے کہ اس کا کرزما بھی ہے اور اس کی ساکھ بھی ہے، اور وہ لوٹ مار میں کبھی شریک بھی نہیں رہا، اور اس نے غلطیاں کی ہیں، جرائم نہیں کیے ہیں۔ مگر یہ ایک الگ بحث ہے جو جس کا اس وقت نہیں ہے۔ حسن نثار صاحب، عمران خان فل کر سکتے ہیں ویکیوم، قیادت کا ویکیوم؟ میں جنرلی یہ سمجھتا ہوں کہ میں اتنا میرا دل دکھتا ہے بازو کا کہ یہ بہت اچھا ایک آدمی ضائع ہو چکا ہے، عمران خان۔ کے اچھا، ہاں میرے نزدیک میں خود بھی، میں زندگی میں پہلی دفعہ اگر پریکٹیکل پالیٹکس میں صرف اس لیے کہ یار یہ بندہ بے داغ ہے اور سچا کھرا آدمی ہے، ہارڈ ورکنگ ہے، یہ وہ، لیکن پالیٹکس اس کا ہے ہی نہیں۔ میرا خیال ہے کہ وہ اس کام کے لیے بنا ہی نہیں ہے، تو وہ میرا خیال ہے اس بارے میں سے ہوا کب کی نکل چکی ہے۔ وہ I don't think so، وہ ایسی عجیب و غریب بات اس کو سمجھ آ جاتی ہے 2-2.5 سال کے بعد، اور اس کی ایک نہیں 20 مثالیں۔ اور پھر دیکھیں، بات سنیں، آپ غلطیاں بھی کریں، جو مرضی کریں آپ، تو بابا اتنی ایبلٹی تو ہونی چاہیے کہ جو ایک دفعہ آپ کے ساتھ ہو وہ آپ کے ساتھ کھڑا رہے۔ یہ چند سال 7-8-10 سال جتنے بھی ہوئے ہیں تحریک انصاف کی کو میدان میں آئے، آپ دیکھ لیں راؤ رشید سے لے کے مراج محمد خان سے لے کے اویس غنی تک، اور وہ کیا رہتی کہ حاجی ایف ناظم وغیرہ، مسلسل آپ دیکھ لیں جو آتا ہے وہ کچھ چند مہینے مار کھانے کے بعد سر پکڑ کے بیچارہ چلا جاتا ہے، اور ایک آدمی بھی ایسا نہیں ہے جس نے آج تک یہ کہا ہو کہ عمران برا آدمی۔ صرف ایک بات کرتے ہیں لوگ، باٹم لائن ایک ہوتی ہے کہ یار اس کو سیاست کی سمجھ نہیں۔ جی ہارون رشید صاحب، کیا وجہ ہے عمران کے ساتھ لوگ نہیں چل پائے؟ بڑے بڑے نام، کیا وجہ ہے؟ نہیں، بات تو وہی ہے جو انہوں نے بھی کہی، میں نے بھی کہی کہ وہ سیاست پولیٹیکل ایکیومن نہیں ہے، مگر انسان غلطیوں سے تباہ نہیں ہوتے، غلطیوں پر سٹینڈ لینے سے تباہ ہوتے ہیں، اور اس نے غلطیاں کی ہیں، جرائم نہیں کیے ہیں۔ اگر کچھ لوگ اس کے ساتھ مل جائیں تو اس امکان کو مسترد نہیں کیا جا سکتا۔ آخر میں حسن نثار صاحب آپ سے آخری سوال یہ کروں گا اپنے موضوع سے ہٹ کے، کہ اگلے چند دنوں میں کیا ہونے جا رہا ہے؟ NRO کیری لوگر بل، پارلیمنٹ، کیا ہوگا؟ نظام کھڑا رہے گا؟ کچھ تبدیلیاں آئیں گی؟ حسن نثار صاحب کیا دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں جی، آپ نظام کو گولی مارے ہیں، افراد کو گولی مارے ہیں، آپ غور اس بات پہ فرمائیں، لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی کہ امریکنز کا رخ ہے کس طرف۔ وہ مجاہدین مارنے نہیں آئے، معاملہ دیکھیں، آپ ملک کی بات کریں، نظام بھاڑ میں جائے، نظام بھاڑ میں جائیں، افراد اور یہ پارٹیاں، ان سے کیا لینا دینا ہے؟ پہلے انہوں نے کیا کیا ہے؟ اصل بات یہ ہے کہ ملک کے بہت خوفناک اثاثوں پہ یہ تو روتے ہیں نا، یہ کیا نیوکلیئر اثاثے، آپ کو ہم کو تو اپنے اصل اثاثوں کا پتہ ہی نہیں ہے۔ ان کی نظریں آپ کے ایٹم بم شیٹم بم پہ نہیں ہیں، ان کی نظریں کہیں اور ہیں۔ ہارون رشید صاحب، آپ کو کیا لگ رہا ہے آنے والے دنوں میں کیا ہونے جا رہا ہے؟ 3.5 سال سے ہنگامہ جاری ہے جب سے چیف جسٹس کو برطرف کیا تھا، اور اس کے نتیجے میں بدامنی ہے، بدامنی معیشت کو تباہ کر رہی ہے، دیمک کی طرح چاٹ رہی ہے، اور فوج اس کی متحمل نہیں ہو سکتی۔ میرے خیال میں فوج مداخلت کرنا تو نہیں چاہتی، بلکہ ابھی تک تو پرعزم ہے، لیکن حالات اگر یہی رہے، اتنی ہی کرپشن رہی، بدامنی رہی، اور اسی طرح سیاسی پارٹیاں ایک دوسرے سے متصادم رہی، کیونکہ بدامنی کا مطلب یہ ہے روپیہ فرار ہوگا، باہر سے انویسٹمنٹ نہیں آئے گی، معاشی عمل جو ہے وہ خراب ہوگا، تو میرا یہ خیال ہے کہ پوری بساط ہی لپیٹ دی جائے گی، اور میرا یہ خیال بھی ہے کہ صرف حکومت ہی نہیں، اپوزیشن بھی اس کی زد میں آئے گی۔ ابھی بچنے کے ابھی مہلت موجود ہے، سیاستدانوں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، ایک معقول نظام مشاورت کا وضع کرنا چاہیے، ملک کو امن دینا چاہیے۔ حسن نثار صاحب بہت شکریہ، اور ہارون رشید صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ۔ خواتین حضرات کے MQM کے لیے ہارون رشید صاحب کے مطابق پنجاب واٹرلو ثابت ہوگا، یا وہ حسن نثار صاحب کے مطابق ایک متبادل کی عادت پنجاب کو دینے آ رہے ہیں MQM والے؟